दोस्तों आदाब। मैं रेहान खान, जनरल सेक्रेटरी बज़्म उर्दू दुबई, एक बार आपसे फिर से मुखातिब हूं अपने बज़्म उर्दू के ऑनलाइन तरही मुकाबले के सिलसिले में। दोस्तों, तरही मुकाबले का सिलसिला बहुत अच्छा जा रहा है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि हमारे पास 350 गज़लें आई हैं। किसी भी मुकाबले को मुनक्किद करना मेरे ख्याल से एक बहुत मुश्किल काम है, और ख़ास करके शायरी जैसे एक एक शायर की जो तख्लीक है, जो शायरी वो लिखता है, उसको दूसरे शायर की तख्लीक या शायरी से कंपेयर करना और उसमें ये बताना कि ये फर्स्ट है, सेकंड है, ये बेहद मुश्किल काम है। और जो कलाम हमारे पास आया है, वो इतना खूबसूरत कलाम आया है और सबने बहुत अच्छा कलाम भेजा है। मगर मजबूरी है कि हमको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड इनाम देने हैं। हालांकि इस पूरे कंपटीशन का मकसद ये है कि हम जो भी इस फन से या इस फन में अपने को और आगे लाना चाहते हैं, उनको एक प्लेटफॉर्म देना है। उनको हमें उनकी हौसला अफजाई करनी है और उनको हमें आगे बढ़ा के उनका कलाम पूरी दुनिया तक पहुंचाना है। तो मकसद हमारा ये है। एक जमाना हुआ करता था कि जब एक ही वक्त में इतने बड़े बड़े शोरा होते थे कि आप गालिब कहिए कि मोमिन कहिए कि ज़ौक़ कहिए, सब एक वक्त में होते थे। फिर अभी हम हाल की अगर बात करें, कुछ साल पहले की बात, कि फैज़ और फराज और जोश, मतलब ये सब एक अपने कंटेम्पररी होते थे। तो क्यों ऐसा होता था कि उस वक्त इतने बड़े बड़े शोरा सब एक साथ होते थे? तो दोस्तों, वो इसलिए कि उस वक्त का माहौल ऐसा होता था कि लोगों को की हौसला अफजाई की जाती थी, शेर व शायरी की तरफ उनकी तरवीज होती थी। हम बज़्म उर्दू भी इसी तरीके की कोशिश करना चाहते हैं कि हम इस तरह का माहौल हमवार करना चाहते हैं जिसमें लोगों को इंकरेज किया जाए, उनकी हौसला अफजाई की जाए और शेर व शायरी में उनको आगे बढ़ाया जाए। तो ये हमारी कोशिश और ये हमारा मकसद है दोस्तों। किसी को फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या किसी को आगे पीछे ऊपर नीचे करना बिल्कुल नहीं है। मजबूरी है क्योंकि मुकाबला है, इसलिए हमको इवेंचुअली फाइनली हमको अपना रिजल्ट देना होता है। तो दोस्तों, कोशिश ये की गई है कि पूरा पूरा ये मुकाबला बिल्कुल गैर जानिबदार रहे। आपकी इत्तला के लिए हमारे बज़्म उर्दू में तकरीबन 10-12 शायर हैं और बड़े पायदार शायर हैं। कुछ तो ऐसे हैं जो साहिबे दीवान भी हैं। मगर हम सब ने मिलकर ये फैसला किया कि बज़्म उर्दू का कोई भी मेंबर इस मुकाबले में हिस्सा नहीं लेगा, क्योंकि हम कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं रखना चाहते। हम इसको बिल्कुल गैर जानिबदार रखना चाहते थे। इसके अलावा और भी पूरी प्रोसेस अगर हम देखें और हम आपको बताएं कि शुरू से लेके आखिर तक हमने पूरी कोशिश ये की है कि कहीं पर भी कोई कॉम्प्रोमाइज ना किया जाए। तो 10-12 लोगों की टीम, बज़्म उर्दू की टीम, जो कि इसको पूरा अमली जामा पहना रहा है इस मुकाबले को, उसमें 2 लोग ऐसे हैं जो कि आपकी गज़लें जिनके पास आती हैं, जब उनके पास गज़लें आती हैं तो वो उसको बिल्कुल आपके निशानदेही के सारी चीज़ें वहाँ से हटा ली जाती हैं। अगर मक्ता होता है तो हटा लिया जाता है, कहीं नाम होता है तो वो सब हटा लिया जाता है और उसे कोड दे दिया जाता है। उस कोड के साथ वो गज़ल आगे जाती है और दूसरे जो मेंबरान इसमें इन्वॉल्वड हैं और जो जजेस हैं जिनके पास वो गज़ल जाती है, सबको किसी को ये नहीं इल्म होता है कि ये किसकी गज़ल है। जब जजेस अपना स्कोर देते हैं तो वो एक दूसरी टीम के पास जाता है जिसको ये एहसास नहीं होता है कि गजल कौन सी है, उनको सिर्फ कोड पता होता है और नंबरिंग पता होता है, वो कंपाइलेशन करते हैं। तो सिस्टम हमने इस तरह से बनाया कि जो गजल जिसके पास आ रही है, जिन मेंबरान के पास, उनको ये नहीं पता होता है कि वो किस जज के पास जा रही है, क्योंकि वो दूसरी टीम होती है। जिस जो लोग जज को भेजते हैं उनको ये नहीं पता होता है कि नंबर्स किसके पास जा रहे हैं और वो कंपाइल कैसे हो रहे हैं। तो इस तरीके से हमने कोशिश ये की है कि बिल्कुल इसको ऐसा बनाया जाए कि कहीं पे भी कोई कॉम्प्रोमाइज ना हो, क्योंकि ये हमारे लिए एक बड़ी अमानत की बात है कि जो जो डिजर्विंग है, जिन्होंने अच्छा कलाम लिखा है, वो उनका कलाम उनको उनका हक मिले। तो दोस्तों, इन सबके बावजूद हो सकता है कहीं हमसे कोई कमी रह गई हो, तो उसके लिए मैं माजरत खा हूं, मगर आपको हमारी कोशिश को जरूर देखना चाहिए और जरूर आप तनकीद कीजिए। उस तनकीद का फायदा ये होता है कि हमको उससे सीखने को मिलता है। बज़्म उर्दू दुबई चाहता है कि इस तरह के और भी मुकाबले हों, सिर्फ शेर व शायरी से ना हो, और दूसरे भी संफ में हम ये मुकाबले कराएं।
اور آپ لوگوں کا جو ساتھ رہا، اتنا خوبصورت ساتھ رہا، اگر اسی طرح کا ساتھ رہے گا، اسی طرح ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے گی، تو ہم اسی طریقے سے اچھے اچھے کیمپینز اور اچھے اچھے مقابلے آگے لے کے آتے رہیں گے، اور ہم سیکھتے رہیں گے اور اپنے اور اس کو امپروو کرتے رہیں گے۔ تو دوستوں، جو لوگ اس پہلے مرحلے میں نہیں آ پائے ہیں، جو شعرا اس میں نہیں آ پائے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ دل مت چھوٹا کریں، آپ اس کو ایسا سمجھیں کہ یہ ایک سیکھنے کا آپ کا ایک ایکسرسائز رہی کہ جس میں آپ نے سیکھا، اور انشاءاللہ آگے آنے والے مقابلوں میں مجھے امید ہے کہ آپ اپنے ہنر میں اور محنت کریں گے، آپ اسے اور نکھاریں گے، اور انشاءاللہ آج نہیں تو آپ کل ضرور جیتیں گے۔ تو دوستوں، اس ویڈیو کا پورا مقصد یہی ہے کہ جہاں ایک طرف ہزاروں لوگ ہمیں سراہ رہے ہیں ہمارے اس کام کے لیے اور اس مقابلے کے لیے، وہاں پہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو تھوڑی تنقید بھی کر رہے ہیں، جو اچھی بات ہے، اور انہی کے لیے ہم یہ ویڈیو لے کے آئے ہیں کہ ان کو یہ ہمیں بتانا تھا کہ اگر پروسیس ایک بار آپ کو سمجھ میں آ جاتا ہے، آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے پیچھے کتنی سوچ لگی ہے، اس کے پیچھے کتنی محنت ہوئی ہے، تو پھر آپ کو تھوڑا سا کانفیڈنس ہوتا ہے کہ ہاں جو ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے۔ جہاں تک نتیجے آئے ہیں، تو ان نتیجوں میں آپ کو یہ بتا دینا بہت ضروری ہے کہ ہر غزل کم سے کم 3 ججز کے پاس گئی ہے، اور ان 3 ججز نے جو پیرامیٹرز ہیں اس کے اوپر نمبر دیے ہیں، اس کے بعد اس کو ہم نے ایوریج آؤٹ کیا۔ بہت مشکل کام تھا ہمارے لیے، کیونکہ یہ ایک آرٹ ہے، جیسے میں نے کہا کہ غزل لکھنا اور غزل سرائی ایک آرٹ ہے، لیکن اس کو آپ کو میتھمیٹیکلی اور اسٹیٹسٹیکلی وہاں سے نمبرز نکال کے کمپیئر کر کے یہ کرنا، وہ ایک سائنس ہے۔ تو بڑی مشکل رہی ہمارے ساتھ، لیکن ہم نے ایک بڑا خوبصورت طریقہ نکالا جس میں ہم نے اس آرٹ اور اس سائنس کو ایک میں کیا، اور ہم نے وہاں سے یہ تھریشولڈ نکالا کہ اس کیسے وہ 75 لوگوں کا لوگ اس اگلے راؤنڈ تک کے نکلیں گے۔ تو مشکل کام تھا، لیکن ہم نے پوری کوشش کر کے اس آرٹ اور اس سائنس کو نکالا۔ بزم اردو دبئی کے کسی بھی ممبر کا جو ججز ہیں ان کے مارکنگ میں کہیں پہ بھی کوئی مداخلہ نہیں تھا۔ تو ججز نے جو بھی نمبر دیے اپنی سمجھ کے حساب سے نمبر دیے، اور یہ سارے ججز بڑے میں کسی کا نام نہیں لینا چاہوں گا، مگر یہ استاد شعرا ہیں اور یہ مستند شاعر ہیں جنہوں نے یہ ججنگ کی ہے، اور اس ججنگ کے بیسس پہ یہ سارے ریزلٹس نکلے ہیں۔ اس میں بزم اردو دبئی کا کوئی داخلہ نہیں ہے، ہم کو بالکل نہیں پتا کہ کس جج نے کس طریقے سے نمبر دیے، کیا دیے، تو وہ ایک طریقہ ہے۔ تو ہم کو پتا بھی نہیں کہ کس کو کیا نمبر ملے، وہ تو جب بعد میں نمبرز ہمارے پاس آ جاتے ہیں اور وہ ہوتے ہیں تب ہوتا ہے۔ تو دوستوں، آپ بالکل بھروسہ رکھیں کہ جو بھی پروسیس ہوئی ہے، جو بھی کوشش ہوئی ہے، وہ بالکل غیر جانبدار ہوئی ہے۔ آپ لوگوں کا جو مقصد ہمارا تھا، وہ آپ لوگوں کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم تیار کرنا تھا کہ ایک خوبصورت چیز سامنے نکل کے آئے۔ دوستوں، آپ کو یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ بزم اردو دبئی ایک این جی او ہے جو کہ نان پروفٹ، نان پولیٹیکل اور نان ریلیجیس ہے۔ اس کے سارے ممبران فل ٹائم ورکنگ پروفیشنلز ہیں، جو کہ صرف اور صرف اپنی اردو سے محبت کرنے کی وجہ سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور ایسے ایسے کام کرتے ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں۔ اتنا بڑا آن لائن مقابلہ صرف 8-10 لوگوں نے اپنے کندھوں پہ لے کے کروایا ہے، اور اس کے لیے آفس کے آنے کے بعد ان کو رات بھر کام کرنا پڑتا تھا۔ آپ یہ تصور کیجئے کہ 350 غزلیں جو کہ ہمارے پاس آئیں، ان سب کا پرنٹ آؤٹ نکالنا، ان سب کو اس ایک فارمیٹ میں لانا، اس سب کو ججز کو بھیجنا، ان سے پھر واپس لینا، مارکس لانا، مطلب ایک بہت بڑا یہ کام تھا۔ لیکن جس ڈیڈیکیشن سے اور جس محبت سے ان ممبرز نے کام کیا ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتا، یہ قابل تعریف بات ہے۔ تو ایز این آرگنائزیشن، ایک تنظیم کے لحاظ سے ہمارے پاس ریسورسز کی ہمیشہ کمی رہتی ہے، کیونکہ ہم لوگ کوشش یہی کرتے ہیں کہ ہم جتنا زیادہ کر پائیں وہ کرتے ہیں، لیکن ہمارے پاس ریسورسز کی کمی ہوتی ہے۔ تو کہیں اگر املے کی غلطی ہوئی ہے یا کہیں ہوئی ہے تو آپ نظر انداز کریں اس کو، لیکن ہمیں ضرور بتائیں کیونکہ ہم اس کو صحیح کر سکیں۔ مگر اس سے زیادہ ضروری چیز یہ ہے کہ میں آپ سب کو ایک دعوت دینا چاہوں گا کہ آپ سب بزم اردو سے جڑیں۔ جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ
कुछ बज़्म उर्दू के लिए या हमारी ज़बान के लिए या हमारी तहज़ीब के लिए कुछ कर सकते हैं, हमारे साथ जुड़ के, तो वहाँ पे हमें बड़ी खुशी होगी कि आपका सपोर्ट हमको मिले। तो अगर कोई भी, और ये दुनिया में कहीं पे भी कोई, आप अगर हमको कुछ मदद के तौर पे ये कह सकते हैं कि भई हम आपके लिए प्रूफ रीडिंग कर सकते हैं। एक मिसाल मैं दे रहा हूँ। तो हम आपकी खिदमत उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, तो हम ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। कोई है साहब या साहिबा, वो ये कहते हैं कि मैं यूएई में रहता हूँ, मैं दुबई में रहता हूँ, मैं अपना थोड़ा-सा वक़्त दे सकता हूँ। तो इस तरह के कोई भी हैं, हमें वॉलंटियर्स की सख्त ज़रूरत रहती है, क्योंकि ये पूरा-पूरा वॉलंटरी काम है। इसमें कहीं पे भी, ये पूरी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइज़ेशन है। इसमें कहीं कोई पैसे का दखल, बल्कि हम लोग अपने जेब से ही जब लगाना होता है तो लगाते हैं। तो दोस्तों हमारे साथ जुड़िए, आपसे गुज़ारिश। हमारी ईमेल एड्रेस है info@bazmeurdu.org। मैं फराज साहब के शेर के साथ आपसे इजाज़त लेना चाहूँगा। शिकवे ज़ुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था, शिकवे ज़ुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। तो दोस्तों, ये हमारी तरफ से एक शम्मा जलाई गई है। आप लोग की हौसला अफ़ज़ाई रहेगी, तो आगे और भी इसी तरह के अच्छे काम होते रहेंगे। बहुत शुक्रिया आपका हमसे जुड़ने के लिए। खुदा हाफ़िज़।